अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा रजबुल मुरज्जब चल रहा है सब महीने का 20 पर 9 तारीख के बारे में। इंशाल्लाह सामान 30 ख़त्म हो जाता है। आज आपको 20 पर 9 रजबुल मुरज्जब के बारे में इंशाल्लाह 10 हदीसा मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात आपको इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में। सैयदना बिलाल रदी अल्लाह अन्हु, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सब जन को भी बिलाल रदी अल्लाह अन्हु के बारे में सुने हती हमें। आज हमें उनके बारे में चंद बातें मालूम कर लेंगे। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु एक मशहूर सहाबी हैं जो मस्जिद नबवी के मुअज्जिन रहे। उनके वालिद का नाम रब्बा और वालिदा का नाम हमामा था। आप रदी अल्लाह अन्हु हबशी नस्ल थे, तो हबशी हम बोलते नहीं अफ्रीका वाले, वैसा हबशी नस्ल के थे। इस्लाम के इब्तिदाई दौर में, इब्तिदाई का तो शुरुआती दौर में मुसलमान हो गए थे, मगर चूँकि वो मुशरिकीन मक्का के ग़ुलाम थे। मुशरिकीन मक्का का तो मक्का में मुशरिक का तो शिरक करते वाले, उनके ग़ुलामा, उनके नीचे ग़ुलाम के नात थे हनेसी। और वो इस बात को किसी तरह भी बर्दाश्त ना कर सकते थे कि एक ग़ुलाम उनके बुतों की बुरा कहे। इस जुर्म की सज़ा में उन्होंने हज़रत बिलाल रदी अल्लाह अन्हु को तरह तरह की तकलीफ़ें दी। कभी उनको सख्त गर्मी में दोपहर के वक्त तपती हुई रेत पर सीधा लेटा कर उनके सीने पर पत्थर की बड़ी चट्टान रख दी जाती थी, तो कभी जंजीरों में बांधकर कोड़े लगाए जाते ताकि इस्लाम से फिर जाएं। मगर हज़रत बिलाल रदी अल्लाह अन्हु उन सख्त हालात में भी अहद अहद कहते थे। अहद अहद का तो खुदा एक है, खुदा एक है करको। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने जब उनको इस हाल में देखा तो ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। हज़रत बिलाल रदी अल्लाह अन्हु ने सिर्फ़ मदीने की हिजरत की और ग़ज़वे बदर और दीगर तमाम ग़ज़वात का तो जंगा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक रहे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद तो चले जाने के बाद मुल्क शाम चले गए और 20 हिजरी के करीब दमिश्क में विसाल हुआ। दमिश्क का तो एक इलाक़े का नाम। अब आपको दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में। मिट्टी के अंदर चमकदार सोने का पैदा होना, सोना गोल्ड सबको भी हम लोग मालूम है उसके बारे में। सोना एक बहुत ही कीमती धात है जो पीला और चमकदार होता है। अल्लाह ताला ने इस धात की मोहब्बत और चाहत इंसानों के दिलों में रख दी है। उसे अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि उसमें कभी जंग नहीं लगता। ज़रा गौर कीजिए कि इस ज़मीन से जिससे काला कोयला निकलता है, चमकदार सोना कौन निकालता है? यकीनन ये अल्लाह ताला ही की ज़ात है जो अपनी कुदरत से चमकदार सोना निकालता है। अब आपको 3वीं बात, एक फ़र्ज़ के बारे में। क़यामत पर ईमान लाना फ़र्ज़ है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन लोगों को ऐसी सुर्खी मैल सफ़ेद ज़मीन पर जमा किया जाएगा जो रंग और गोलाई के एतबार से छने हुए आटे की रोटी की मानिद होगी, और उस ज़मीन पर किसी के मकान और इमारत वग़ैरह का कोई निशान नहीं होगा, बल्कि हमवार चटियाल मैदान होगा। सही मुस्लिम 7233 सहल बिन साद रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। आज की 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में। बैतुल खला में दाखिल होने की दुआ। बैतुल खला का तो वॉशरूम में, बाथरूम में दाखिल होने की दुआ।
حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء تشریف لے جاتے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الخبوث والخبائث۔ اس کا ترجمہ کیا کہتا ہوں؟ معنی کو، اے اللہ میں ناپاک جنوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، مرد ہو یا عورت۔ صحیح بخاری 142 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت، یتیم کی پرورش کرنے والا۔ یتیم کا تو کل بول لیے تھے نہیں ہمیں، باپ نہ ہے سوالوں کو یتیم بولتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شہادت اور بیچ کی انگلی اس طرح سے اشارہ کر کے فرمایا، یعنی جس طرح یہ دونوں انگلیوں کے قریب قریب ہیں اسی طرح میں اور وہ قریب قریب ہوں گے۔ بخاری حدیث 6005 سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ کون ہے تو یتیم کی پرورش کرتی کہ انہوں بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قریب وتے قریب ہتیں گتے، وہ دو انگلیں بچ کیا اڑا نہیں ویسا وتے قریب ہتیں۔ چھویں بات کو ایک گناہ کے بارے میں، چند گناہ اور ان کے نقصانات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 گناہ ایسے ہیں جن کے کرتے وقت آدمی کا ایمان نکل جاتا ہے۔ 1 زانی کا زنا کرتے وقت، 2 شرابی کا شراب پیتے وقت، 3 چور کا چوری کرتے وقت، اور 4 قاتل کا ناحق قتل کرتے وقت۔ صحیح بخاری حدیث 6809 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، مالداری اور فقیری کا حال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر تم مال کی زیادتی کو مالداری سمجھتے ہو؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم مال کی کمی کو فقیر سمجھتے ہو؟ فرمایا ہاں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مالداری اور فقیری دل میں ہوتی ہے۔ جس شخص کی مالداری دل میں ہو تو اس کو دنیا سے جو کچھ بھی ملے نقصان نہیں دے گا، اور جس شخص کی دل میں فقیری ہو تو اس کو دنیا سے کتنا ہی زیادہ مل جائے اس کا کوئی فائدہ نہیں دے گا، بلکہ اس کا بخل تو کنجوسی اس کو نقصان پہنچائے گا۔ طبرانی کبیر 1643 ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات کو آخرت کے بارے میں، دوزخ کی آگ کی سختی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخی اگر دنیا کی آگ میں آ جائے تو ان کو جہنم کی آگ کے مقابلے میں دنیا کی آگ کی تپش کے کم ہونے کی وجہ سے نیند آ جائے گی۔ تو دنیا کی آگ ٹھنڈی ہتی، دوزخ کی آگ وتی گرم ہتی۔ ترغیب اور تحریب پسپراٹ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں بات طب نبوی سے علاج، گائے کے دودھ میں شفا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری پیدا نہیں کی جس کے لیے شفا، علاج اور دوا نازل نہ کی ہو، اور گائے کے دودھ میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ مستدراک 7423 عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آج کی آخری بات 10ویں قرآن کی نصیحت کے بارے میں، نیک اعمال کا بہتر ثواب ملے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ تعالیٰ کو اخلاص کے ساتھ خرچ دیا کرو، یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرو، اور جو نیک اعمال تم اپنے لیے آگے بھیج دو گے تو اس کو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ کر اس سے بہتر اور ثواب میں بڑا ہوا پاؤ گے، اور نیکی کر کے اللہ سے گناہ معاف کراتے رہو،
यकीन रखो कि अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला और मेहरबान है। सूरह मुज़म्मिल में 20वां आयत के रेफरेंस में से। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा बिस्पर 9 रजबुल मुरज्जब के बारे में हमें बात कर ली है। इंशाअल्लाह कल 30 रजबुल मुरज्जब के बारे में हमें 10 हदीसा मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।